कुदरती आफात के बारे में तो आप सभी जानते हैं। अल्लाह की तरफ से कभी कभार ऐसी आजमाइशें इंसान के लिए उतारी जाती हैं जो दिखने में बहुत खतरनाक होती हैं, लेकिन कई दफा इन आजमाइशों की वजह से इंसान वापस अपने खुदा की तरफ रुजू करता है। लिहाजा एक किस्म की ये वेकिंग कॉल होती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको 10 ऐसे शॉकिंग नेचुरल डिजास्टर दिखाए जाएंगे जिनको कैमरा पर रिकॉर्ड किया गया। नंबर 1, दोस्तों इस वक्त आप हुलियान नामी एक शख्स को देख रहे हैं जो कि एक नेशनल पार्क का गाइड है। इस शख्स के दाएं और बाएं तरफ तकरीबन 3 से 4 अफराद खड़े हैं। ये तमाम लोग इस नेशनल पार्क की इन पहाड़ियों पर से गुजरने की कोशिश कर रहे थे जिनको हुलियान काफी हद तक रेस्क्यू भी कर रहा था, लेकिन अचानक से हुलियान ने एक हवाई जहाज गुजरने की आवाज सुनी। अब यहाँ पर हवाई जहाज तो कोई था नहीं, लेकिन हुलियान जानता था कि ये आवाज किस चीज की है। दोस्तों, ये आवाज बुनियादी तौर पे एक लैंडस्लाइड की आवाज है जिसके अंदर बड़ी तादाद में पत्थर और मिट्टी और कीचड़ मौजूद होता है और ये इंसान को अपने साथ बहाकर ऐसी जगह ले जाता है कि उसकी हड्डियां तक नहीं मिलती। हुलियान को अब इस आवाज से अंदाजा हो गया कि एक लैंडस्लाइड आने वाला है, लिहाजा उसने चिल्लाकर तमाम लोगों को दूर रहने की गुजारिश की और सब लोग डिस्पर्स हो गए। कुछ ही देर में यहाँ पर लैंडस्लाइड हो गया और इन लोगों को पता भी चल गया कि हुलियान की वजह से और उसकी होशियारी की वजह से आज इन तमाम लोगों की जान बच गई। दोस्तों, अब एक बात तो तय है कि सारी जिंदगी ये लोग जब भी कभी हवाई जहाज की आवाज सुनेंगे तो सेम रिएक्ट नहीं करेंगे। जून 2021 में चाइना के अंदर एक ऐसा अजीबोगरीब वाकया पेश आया जिसकी वजह से सारी दुनिया एक दफा तो हिल ही गई थी। हुआ ऐसा कि यहाँ के प्रोविंसेस के अंदर बड़ी तादाद के अंदर सैलाब और आंधियां आई जिनकी वजह से कंट्री के नानपिंग के नाम के एक इलाके के अंदर जो सिटी का लेवल था पानी उससे भी ऊपर चला गया। चाइना में एक ब्रिज था और ये पानी के प्रेशर की वजह से एकदम स्नैप हो गया। पानी का प्रेशर इतना ज्यादा था कि पूरे का पूरा पुल फौरी तौर पे अपने साथ बहा कर ले गया। दोस्तों, ये चाइना का माल है, इतना ही चलता है, ये तो आप जानते ही हैं, लेकिन पास खड़े जो चाइनीज लोग थे वो इसकी वीडियो बना रहे थे और मुझे डर था कि कहीं ये लोग भी अपनी वारंटी पूरी न कर बैठे। इसी तरीके से सिर्फ 500 फीट के फासले पर एक और ऐसा ब्रिज था जो कि सिर्फ 4 घंटे के वक्फे से तबाह हुआ। और दोस्तों, ये पुल कोई बहुत ज्यादा पुराना भी नहीं था, बल्कि सिर्फ और सिर्फ 4 साल पुराना ब्रिज था। और ये वाक़या जो मैंने आपको बताया है ये सन 2017 में पेश आया। दोस्तों, इसके बाद बात करेंगे माउंट स्ट्रोबोली की जो कि ट्रेनियन सी पर मौजूद है। कहा जाता है कि ये एक ऐसा आतिशफशा पहाड़ है जहां पर 3 एयर लॉस्ट गॉड्स मौजूद हैं। दोस्तों, ये लावे से भरपूर एक ऐसा पहाड़ है जिसे देखने के लिए दुनिया भर से टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ से लावा आमतौर पे रात के वक्त निकलता था। 2019 में ऐसा हुआ कि एक बंदे ने अपना वेबकैम लगाया हुआ था और अचानक उस वेबकैम ने एक ऐसी चीज रिकॉर्ड की जिसे देखकर लोगों की चीखें निकल गई। दोस्तों, 2019 में एक डे टाइम लावा इरप्शन दिखाई थी। जो कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा था उसने वीडियो तो अच्छी रिकॉर्ड की लेकिन ऑडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाया। ये इतना बुरा तूफान था जिसे बाद में देखकर लोग हैरान और परेशान हो गए। अच्छा तो ये था कि वो सब के सब लोग वहां से टाइमली भाग गए और ये कैमरा ऑन ही था कि जब लोग वापस आए तो इसकी चिप को लगाकर देखा तो पता चला कि कितनी बड़ी तादाद के अंदर यहाँ से इस आतिशफशा के अंदर फूट पड़ी है। दिन में पहले कभी भी ये आतिशफशा नहीं फटा था। टूरिस्ट सीजन के अंदर ऐसा बहुत कम होता था, लेकिन 2019 और फिर उसके बाद 2017 के अंदर ये मामलात हुए जिनकी वजह से दुनिया के बहुत ज्यादा टूरिस्ट ऐसे हैं जो अब इन इलाकों में नहीं चाहते। दोस्तों, इसके बाद बात करेंगे कैंजन की जो कि इंडोनेशिया का एक इलाका है और यहाँ पर 70,000 लोग मौजूद हैं। यहाँ पर बारिशों का मौसम होता है आमतौर पे और ये इलाका जावा नाम के आइलैंड पर मौजूद है। दोस्तों, यहाँ पर एक बहुत ज्यादा तेज तूफान आया जिसकी सीसीटीवी फुटेज एक बैंक के सीसीटीवी कैमरा के अंदर रिकॉर्ड की गई। बैंक का ये जवान जो कि यहाँ का सिक्योरिटी गार्ड था वो बाहर खड़ा रहा और उसके बैंक के अमले को ये फिक्र थी कि कहीं इसकी ही जान न चली गई हो। दोस्तों, माइटी विंड अब जब भी कभी किसी जगह पर आती है या तेज रेनफॉल होता है तो कोई बंदा इसके हवाले से कुछ भी नहीं कर सकता। बैंक की हर चीज उड़ गई, बहुत बड़ी तादाद में गाड़ियां और घर तबाह हुए, लेकिन बंदे की लकीली जान बच गई और किसी भी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। अलबत्ता माली नुकसान बहुत ज्यादा हुआ। दोस्तों, सिलियनॉट चाइना जिसके अंदर तकरीबन 2.5 लाख लोग रहते हैं, ये चाइना का एक ऐसा खूबसूरत इलाका है जहां पर अक्सर लोग सियाहत की गर्ज से भी जाते हैं। यहाँ पर एक दफा 2020 की जून 24 को एक मैसिव टॉर्नेडो आया। अगर आप इस आबरोले की शक्ल देखें तो आपको दिखाई देगा कि आधे से नीचे ये मुकम्मल तौर पे ब्राउन हो चुका है।
وجہ اس کی یہ ہے کہ اس کے پاس بڑی تعداد میں گندھک اور ساتھ ہی ساتھ اس علاقے میں موجود ڈبری ہے جو کہ یہ ساری کی ساری اس نے اس آبرولے کے اندر رکھی ہوئی ہے۔ دوستو اتنا زیادہ بڑا آبرولا چائنا کی تاریخ میں لوگوں نے کم ہی دیکھا تھا۔ دور سے بھی لوگوں کو یہ دکھائی دے رہا تھا، ایون ساتھ والی اسٹیٹ سے بھی دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے رنگ کو دیکھ کر لوگ اور زیادہ گھبرا رہے تھے کہ کہیں لوگ مر ہی نہ جائیں، لیکن لکیلی کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ دوستو 2017 اگست میں چائنا کے اندر ایک بہت بڑا طوفان آیا تھا چوہائی نام کے ایک شہر کے اندر۔ یہ پچھلے 18 سال میں سب سے زیادہ اسٹرانگسٹ طوفان گردانا جاتا ہے۔ کہا جاتا ہے کہ چوہائی سٹی کے اندر اس سے زیادہ اسٹرانگ طوفان آج تک نہیں آیا تھا۔ اس نے بلڈنگز کی بنیادیں ہلا دی تھیں، گاڑیاں تباہ ہو گئیں، سڑک پر چلتے ٹرک الٹ گئے اور کرینز ٹوٹ کر چھتوں سے نیچے گر گئیں جو بڑے بڑے اسکائی اسکریپرز بنا رہی تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ ہانگ کانگ اور چوہائی آس پاس ہی ہیں اور دونوں شہروں کے اندر رات کے وقت بڑی تعداد میں اسکائی اسکریپرز پر لائٹس جگمگ جگمگ کرتی ہیں، لیکن جب یہ طوفان آیا تو سارے کا سارا شہر تاریکی میں ڈوب گیا۔ اسکائی اسکریپرز بھی ڈارک ہو گئے اور $6.4 بلین کا ڈیمیج ہوا۔ دوستو انڈونیشین آئی لینڈ جاوا پر سمارو نام کا ایک آتش فشاں موجود ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یہ 19 اور 20ویں صدی کے اندر کافی زیادہ ایکٹیو تھا، لیکن پھر اس کے بعد کافی عرصے تک یہ آتش فشاں خاموش رہا۔ 2014 میں اس کے اندر دوبارہ سے چنگاری سلگی اور 2020 میں اس نے ایک ایسی عجیب و غریب سموک نکالنا شروع کی کہ اہل علاقہ سب کے سب کی دوڑ لگ گئی۔ یہ سب لوگ پاس کے گاؤں کے اندر چلے گئے، وہاں پر انہیں گھر اور مساجد ملی جہاں پر انہوں نے اسٹے کیا، اور تقریباً 3 دن بعد جب اتھارٹیز نے علاقے کو کلیئر قرار دیا تو تب یہ لوگ اپنے علاقے میں واپس آئے۔ دوستو جب یہ یہاں پر واپس آئے تو انہیں پتا چلا کہ جو یہاں سے آتش فشاں پھوٹا تھا وہ تقریباً 28 میل اوپر کی جانب پھوٹا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ ان سب کے گھروں کے اندر، مساجد کے اندر، ایون ہر جگہ پہ بڑی تعداد میں راکھ موجود تھی جس نے اس پورے شہر کو ڈبویا ہوا تھا۔ اس راکھ کو اس آئی لینڈ سے باہر نکالتے ہوئے انہیں بہت دن لگ گئے۔ دوستو چائنا کی ایسٹرن سائڈ پر ہانگ کانگ کے قریب لوفینگ نام کا ایک علاقہ ہے جہاں پر اکثر اوقات ٹائفونز آتے رہتے ہیں۔ کوسٹل چائنا میں تباہی کی ایک بہت بڑی وجہ ٹائفونز بھی ہیں۔ دوستو یہاں پر لوسان نام کا ایک ٹائفون آیا جو کہ 10واں بڑا ٹائفون تھا پوری دنیا کے اندر۔ یہاں پر کھڑی بائکس الٹ گئیں، گاڑیاں الٹ گئیں، ہر چیز الٹ پلٹ ہو گئی، اور اس کے علاوہ لوگوں کے گھروں کی چھتیں تک اڑ گئیں۔ دوستو لوگوں کی کھڑکیاں بھی ٹوٹیں اور اہل علاقہ سے بجلی بھی معطل رہی۔ دوستو تقریباً 106 میل پر گھنٹہ کی رفتار سے ہوا چلتی رہی جو کہ بہت تیز رفتار ہوتی ہے ہوا کی، اور کسی بھی چیز کو اڑانے کے حوالے سے ہوا اتنی جو پریشر یہ ڈال رہی ہے اس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ پانی اور ہوا جب چاہیں جس بھی چیز کو چاہیں تباہ و برباد کر سکتے ہیں۔ یہاں پر سمندر کے اوپر موجود جو پل تھا اس کے بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، دریاؤں پر موجود جو پل ہیں ان کے بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، اور اس سے زیادہ بڑا آج تک ان لوگوں نے طوفان چائنا کے اندر تو کم از کم نہیں دیکھا تھا۔ دوستو اب بات کریں گے امریکہ کی۔ جون 2022 میں مونٹانا کی گورنمنٹ نے ایمرجنسی کا اعلان کر دیا۔ یہاں کے جو میئر تھے، یہاں کے جو ناظم تھے، انہوں نے کہا کہ یلو سٹون نیشنل پارک کے اندر ایک سیلاب آ گیا ہے جس کی وجہ سے اہل علاقہ اپنے گھروں کو خالی کرتے۔ لیکن بے وقوف لوگوں کو یہ لگا کہ شاید یہ بھی کوئی دیکھنے والا منظر ہوگا، لہٰذا ان سب لوگوں نے اپنے گھروں سے اپنے کیمرے پکڑے اور سیدھے اس دریا کی جانب چلے گئے جو کہ مونٹانا کے نیشنل پارک سے گزرتا ہے، اور یلو سٹون کے اس پارک میں موجود اس دریا کی جانب ان لوگوں نے اپنی توجہ کر لی۔ اب اس کے اندر گھر بہتا ہوا دکھائی دے رہا ہے جو کہ آپ اس وقت اپنی ویڈیو کے اندر کلپ میں دیکھ رہے ہیں۔ یہ گھر بہتا ہوا ایک پل سے جا کر ٹکراتا ہے اور چکنا چور ہو جاتا ہے۔ دوستو یہ پل جو نیشنل پارک کے اندر موجود تھا، اس پل سے تقریباً 100 میٹر کے فاصلے پر یہ گھر تھا جو کہ بھی آپ نے بہتا ہوا دیکھا ہے۔ اس گھر کے اندر اس نیشنل پارک کے 2 کیئر ٹیکرز رہتے تھے اور آج وہ اپنا گھر بہتا ہوا دیکھ رہے تھے۔ دوستو آخر میں بات کریں گے فلپین سی کے ایک آئی لینڈ کیمارینا کی، جہاں پر ایک بہت پاورفل ٹائفون 2020 میں آیا۔ دوستو یہ ایک ایسا شدید طوفان تھا جس سے ایک فیملی نے جب ویڈیو ریکارڈنگ کی تو اندازہ ہوا کہ اہل علاقہ کی تمام پاور لائنز اڑ گئیں۔ یہ تاریں اتنی مضبوط ہوتی ہیں کہ عام بڑے سے بڑا کٹر بھی انہیں نہیں کاٹ سکتا، لیکن دوستو جب قدرتی آفت آتی ہے تو وہ ہر چیز کو تباہ کر سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ تاریں اپنی بنیادوں سے اکھڑ گئیں،
खंबे गिर गए, लोगों के घरों की छतों के ऊपर बड़े बड़े ओले आकर बरसने लगे और गाड़ियों के शीशे तक टूट गए। कई इलाके तो ऐसे थे जहां पर बिल्कुल जमीन से ऐसे घर जो लकड़ी से बने होते हैं वो उखड़ कर नीचे गिर गए। दोस्तों, इस तरह की आफात बिलियात दुनिया में आती रहती हैं। अल्लाह पाक की ज़ात से हमेशा माफ़ी मांगनी चाहिए। अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।